शब कद्र को माह रमज़ान की आखिरी 5 रातों में पोशीदा है और यह हर साल बदलती रहती है। इसलिए जाहिर सी बात है कि अगर इसको हासिल करनी है तो इन 5 ताकों रातों में इबादत करनी होगी, तब जाकर हमें इस पा सकते हैं। तो क्या पता आज की यह आखिरी ताक रात ही शब कद्र की रात हो। तो अगर आपने आगे की 4 रातों में इबादत कर ली है तो आप बड़े खुशकिस्मत हैं। तो इस आखिरी ताक रातों में भी मत छोड़ देना, क्योंकि आपने इन 5 ताक रातों में इबादत कर ली है तो आपको शब कद्र मिल चुकी है। तो आज की रात यानी 29 मार्च 2025 सैटरडे का दिन गुजर कर जो रात होगी वो रात रमज़ान की 5वीं और आखिरी शब कद्र की रात हो, यानी 29वीं रात। 29वीं रात की नफिल नमाज, 4 रकात नवाफिल नमाज। ये नमाज आपको 2-2 रकात में अदा करनी है। तो आपको इशा तरावी की नमाज के बाद ये नमाज अदा कर सकते हैं। अब इस नमाज की हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह कद्र 1 बार पढ़नी है और सूरह इखलास 3 बार पढ़नी है। इसी तरह ये 4 रकात नवाफिल नमाज 2-2 रकात से अदा कर लेनी है। अब ये नमाज अदा करने के बाद सूरह अलम नशर 70 बार पढ़ लें। तो ये नमाज की फजीलत यह है कि ये नमाज कामिल ईमान के लिए बहुत ही अफजल है। याद रखें, आखिरत में जन्नत तब मिलेगी जब इंसान की मौत ईमान पर होना शर्त है। तो ये नमाज पढ़ने वाला दुनिया से मुकम्मिल ईमान के साथ जाएगा इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। 4 रकात नवाफिल नमाज आपको 2-2 रकात से अदा करनी है। इस नमाज की हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह कद्र 1 बार पढ़नी है, सूरह इखलास 5 मरतबा पढ़ना है। ये 4 रकात नवाफिल नमाज 2-2 रकात से अदा कर लेनी है। नमाज अदा करने के बाद कोई भी दरूद पाक 100 बार पढ़ लें। इंशाअल्लाह इस नमाज के पढ़ने वाले को दोबारा खुदा बंदी से बख्शिश और मगफिरत अता की जाएगी। 7 बार कुरानी सूरह पढ़ें। इस रात में सूरह वाक़िया को सिर्फ 7 बार पढ़ लेनी है। आप अव्वल व आखिर 3-3 बार कोई सा भी दरूद पाक पढ़ें। दरमियान में 7 बार सूरह वाक़िया पढ़ें। रिज़्क में बरकत और दौलतमंदी के लिए यह सूरह बहुत अफजल है। तो इसको 29वें शब कद्र की रात में पढ़ने से आने वाले पूरे साल के लिए अल्लाह रिज़्क का आसान ज़रिया अता करेगा और आपके घर में बेशुमार बरकत होगी और पूरा साल आपको किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाह। औलिया की पोशीदा नमाज, ये नमाज को जो भी अदा कर लेगा वो अपनी ज़िंदगी ही बदलते हुए देखेगा। अब ये नमाज हज़रत महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया और हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सीमानीन रहमतुल्लाह अलैहि के अपने मामूल में शामिल थी कि वो ये नमाज रमज़ान की शब कद्र में अदा करते थे। तो ये 4 रकात नवाफिल नमाज है। इसको रमज़ान की ताक रातों में ताक तादाद में अदा करनी है, यानी इसमें सूरतें पढ़नी हैं वो भी ताक तादाद में पढ़नी है। हज़रत जहांगीर अशरफ सीमामीन फरमाते हैं कि जो भी इस नमाज को पढ़ लेगा तो उसकी मोहताजी गरीबी ख़त्म हो जाती है। अगर कर्ज़दार है तो 1 ही साल में कर्ज़ अदा हो जाएगा। पूरा साल जादू और जिन्नात के असरात से और दुश्मन के सर से महफूज रहता है। अगर कोई दिली हाजत है तो उसके लिए पढ़े तो वो भी पूरी हो जाएगी। अगर ये नियत कर ले कि अल्लाह मुझे खुद का जाती घर मिला दे, तो अगली साल की शब कद्र से पहले ही खुद का घर हो जाएगा इंशाअल्लाह। पूरा साल हर बीमारी से महफूज रहेगा। घर में पूरा साल रिज़्क, दौलत और बरकत की फरावानी होगी। यानी ये नमाज से पूरा साल का हिसार कायम हो जाता है, जो आपको हर बुरी चीज़ से बचाएगा और हर जायज़ काम बनते जाएगा। अब ये 4 रकात नवाफिल नमाज 2-2 रकात से अदा करनी है। तो आपको जो भी दिली हाजत हो उसको ज़हन में रख कर पहले 2 रकात की नियत कर लें और इस नमाज की पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह कद्र 1 बार पढ़ें। फिर दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 5 बार पढ़ें। फिर नमाज अदा कर लें।
اور پھر دوسری بار 2 رکعت کی نیت کریں اور پھر اس نماز کی پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ فلق 7 بار پڑھیں اور پھر دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ ناس 9 بار پڑھیں۔ بس اس طرح یہ 4 رکعت نوافل نماز ادا کر لیں، پھر اللہ سے دعا مانگیں۔ بس اس طرح شب قدر کی رات میں یہ 4 رکعت نماز ادا کر لیں۔ انشاءاللہ آپ اس نماز کو کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ اس کو سال کے عام دنوں میں بھی کبھی بھی ادا کر سکتے ہیں، لیکن دوسرے مہینے میں کسی بھی جمعہ کی رات شروع کر لینا ہے اور کچھ راتیں لگاتار پڑھ لینا ہے۔ آپ خود اس نماز کے معجزے دیکھیں گے۔ یہ نماز پوشیدہ نوافل نماز کا عمل ہے۔ یہ نماز بڑے بڑے اولیاء کرام نے ادا کی ہے، یہاں تک کہ روز کے معمول میں شامل کی تھی۔ اس سے نماز سے بڑے بڑے کام بن جاتے ہیں چٹکیوں میں۔ تو اس کو 29ویں رات میں اور سال کے عام دنوں میں جمعہ کی رات میں ادا کر لینا ہے اور پھر اس نماز کی حیرت انگیز فائدے آپ حاصل کرتے رہیں۔ رمضان کی تمام نماز روزے قبول ہوتی ہیں۔ اب آپ چاہیں کہ آپ کی یہ تمام عبادت، روزے اور آپ کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے تو آپ دعا مانگنے سے پہلے یہ چھوٹی سی قرآنی آیت ایک بار پڑھ لینا۔ قُلِ اللَّهُمَّ فَاطِرِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ أَنْتَ تَحْكُمُ بَيْنَ عِبَادِكَ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ۔ کیونکہ چند دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو سیدھے آسمان کے اوپر اللہ کے پاس عرش تک پہنچ جاتی ہے، تو یہ خاص دعائیں وہی پیاری دعاؤں میں سے ایک دعا ہے۔ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ مجھے قرآن پاک کی ایسی آیت معلوم ہوئی جس کو پڑھ کر آدمی جو بھی دعا کرتا وہ فوراً دعا قبول ہوتی۔ پھر انہوں نے یہ آیت پڑھ کے سنائی۔ فی قُلِ اللَّهِ فَاطِرِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ أَنْتَ تَحْكُمُ بَيْنَ عِبَادِكَ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ۔ پارہ نمبر 23 اور 24 سورہ زمر آیت نمبر 46 میں ہے۔ 29ویں رات کا خاص وظیفہ۔ یہ عمل سورہ کوثر کا عمل ہے جس کو رمضان کی آخری تاک راتوں میں کیا جاتا ہے۔ یہ عمل کرنے سے آنے والا پورا سال آپ کے گھر میں رزق کی ریل پیل ہوگی۔ رزق کے تمام دروازے کھول دینے والا یہ صرف 5 منٹ کا وظیفہ ہے۔ تو اس رات میں یہ چھوٹا سا عمل کرنا نہ بھولیں۔ تو آپ کو اول و آخر 3 یا ایک بار کوئی بھی درود پاک درمیان میں پڑھ لیں۔ صرف 29 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنی ہے۔ آپ ہر بار بسم اللہ شریف کے ساتھ ہی سورہ کوثر کو پڑھ لیں۔ جیسے ہی عمل کو کر لیں تو پھر رزق کی دولت اور پیسوں کے لیے دعا مانگنا شروع کر دیں۔ اللہ آپ کے گھر میں رزق کی کمی نہ ہونے دے، کسی کے آگے محتاج نہ ہونے دے، اس لیے دعا مانگیں۔ یہ عمل ہے تو بہت آسان، لیکن اس کی تاثیر آنے والے سال کے رمضان تک برقرار رہے گی انشاءاللہ۔ تو ایک بار پھر آپ سب لوگوں سے عرض کرتی ہوں کہ آج کی رات میں کچھ بھی ہو جائے، آپ 7 بار سورہ واقعہ کی تلاوت، اللہ کے ولیوں کی 4 رکعت نوافل نماز اور سورہ کوثر کا عمل، تو یہ 3 عمل لازم کر لینا ہے۔ اب اس نماز اور عمل کا حوالہ یہ ہے، خزینۂ روحانیت صفحہ نمبر 29۔ تو آپ لوگ آج کی آخری تاک رات یعنی 29ویں رات شب قدر کی رات ہو سکتی ہے، یہی سمجھ کر یہ چھوٹی سی عبادت کر لینا ہے۔ تو کون کون یہ عبادت کرنے والے ہیں ہمیں کمنٹ کر کے اپنا نام بتائیں، یا تو صرف ایک مرتبہ آمین ٹائپ کر دیں۔ انشاءاللہ آپ سب کے لیے دعا کی جائے گی، اور اس ویڈیو کو 29ویں شب قدر آنے سے پہلے زیادہ سے زیادہ مسلمانوں تک پہنچا دیں، اور ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔